मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। पिछले अक़सात में हमने जाना कि इरफानुल्लाह की सेक्रेटरी सूफिया को खुफिया इदारे के लोग उठा लेते हैं, लेकिन सूफिया वहाँ अपनी जान दे देती है। सदाकत शाह और उनकी अहलिया सिजल के पास पहुँच जाते हैं। आलम, नीली और आज़म भी वहीं होते हैं। सजल अस्पताल में ज़ेर इलाज होती है। बाज़िल को माजूरी की हालत में एक चौक पर फेंक दिया जाता है। माज वकास वगैरह के साथ अलीना के पास पहुँच जाता है। वहाँ से अगले मिशन पर जाना होता है। सोनिया कानून की कैद से भाग निकलती है। सजल की तबीयत बिगड़ जाती है। युआन मिंग एंड्रयू के जरिए सजल के ऑपरेशन की तजवीज़ देता है। आलम ना चाहते हुए भी राज़ी हो जाता है। आइए अब कहानी वहाँ से शुरू करते हैं। ऑपरेट से पहले सजल ने नीली को माज के लिए एक ख़त दिया था। तस्लीमात। मुझे नहीं मालूम कि जब आपको ये ख़त मिलेगा तो मैं इस दुनिया में मौजूद हूँगी भी या नहीं। हकीकतन मुझे भी ये नहीं मालूम कि मैं आपको ये ख़त क्यों लिख रही हूँ और बिना किसी ताल्लुक़ या रिश्ते के आखिर इस ख़त की क्या गुंजाइश है। कहने को मैं ये भी कह सकती हूँ कि मैंने ये ख़त अपने उस मोहसिन का शुक्रिया अदा करने के लिए लिखा है जिसने अपनी जान की बाजी लगाकर मेरे लख्त जिगर को मुझ तक पहुँचाया है। लेकिन ये कोई वाहिद एहसान तो नहीं है जो आपने मुझ पर किया है। जब से आप मेरी ज़िंदगी में आए हैं मुसलसल एहसानात ही करते आ रहे हैं। ऐसी बेगर्जी और बेलोसी मैंने खून के रिश्तों के अलावा आज तक कहीं नहीं पाई। और जाहिर है इन रिश्तों में तो कुदरत की तरफ से ये चीज़ खमीर में गूंद दी जाती है। लेकिन आपने क्यों मुझ पर इतनी मेहरबानियाँ की कि मैं आज अपना बाल बाल आपके कर्ज में जकड़ा हुआ महसूस करती हूँ। शायद मैं ये सवाल करके आपके साथ ज्यादती कर रही हूँ। नहीं, मुझे ऐसा कोई सवाल करके आपके बेलोस जज्बात को ठेस नहीं पहुँचानी चाहिए। मैं एक औरत हूँ, वो भी ऐसी औरत जो 2 मर्दों के साथ निकाह के तजर्बे से गुजर चुकी है। औरत तो खुद पर पड़ने वाली नज़र के मामले में वैसे ही बहुत हसास होती है, और अगर मुझ जैसी तजर्बाकार हो तो इसके लिए परख मुश्किल नहीं रहती कि किसकी नज़र में इसके लिए क्या है। इसलिए मैं ये नहीं कहूँगी कि मुझे आपकी नज़रों की ज़ुबान समझ नहीं आती। हाँ, ये ज़रूर कहूँगी कि आप मुझसे बहुत ज़्यादा अच्छी लड़की डिज़र्व करते हैं। कोई ऐसी लड़की जो खुद और इसके जज्बात अनछुए हों, जिसकी ज़िंदगी में आपका मुकाम सबसे ऊपर हो, और सबसे बढ़कर ये कि जो ज़िंदगी के सफ़र में आपके शाना बशाना चल सके। मैं तो वो चिराग हूँ जिसकी बुझती हुई लौ को किसी तरह बचा भी लिया गया तो बाकी की सारी ज़िंदगी बस इसके वजूद को कायम रखने में गुजर जाएगी। मेरी हस्ती अब किसी की ज़िंदगी में रोशनी नहीं बिखेर सकती। इसलिए मेरी आपसे दरख्वास्त है कि एक शराब के पीछे भागकर अपनी ज़िंदगी की कीमती माहो साल हरगिज़ भी ज़ाया न कीजिएगा। कुछ रिश्ते और ताल्लुकात अगर बेनामी रहें तो इनकी खूबसूरती सलामत रहती है। इस खूबसूरती को सलामत रखें और ख़ुद आगे बढ़ जाएं। मैं अगर ज़िंदा रही तो आपको हमेशा दुआओं में याद रखूँगी, ना रही तो आप मेरे लिए दुआएं मग़फ़िरत कर दीजिएगा और इस कर्ज़ को भी माफ़ कर दीजिएगा जिसमें चाहकर भी मैं चुका नहीं सकूँगी। ख़त जिस तरह बग़ैर किसी तखातुब के शुरू हुआ था, इस तरह लिखने वाले के नाम के बगैर ही ख़त्म हो गया था। इसे नाम की ज़रूरत भी नहीं थी, इसलिए कि यही काफ़ी था कि इससे कलाम किया गया है। गो इस कलाम में मुस्तकबिल के लिए कोई उम्मीद या खुशखबरी नहीं थी, लेकिन यह भी क्या कम था कि दूसरी तरफ से इसके जज्बात को समझने का एतराफ़ कर लिया गया था। वसल तो वैसे भी एक ख्वाब था कि वो जिस राह का राही था, इस राह पर चलने वालों को पलटने का रास्ता नहीं मिलता। हाँ, ज़ादिरा मिल गया था तो उम्मीद थी कि सफ़र कुछ आसान हो जाएगा। यहाँ क्यों आई हो? इससे मुखातिब शख्स की रंगत पुख्ता और नकूश भद्दे थे, लेकिन चेहरे पर ऐसा एतमाद था जो एक बार सामने वाले को मरूब ज़रूर करता था। वो अपने जटाओं की शक्ल में मौजूद लंबे और गंदे बालों में बेनियाजी से अपना भारी से हाथ फेरते हुए इससे यूँ मुखातिब था जैसे कहीं का हुक्मरान हो, और हालत ये थी कि इसके बुसीदा और मेरे लिबास से उठने वाली मछली की बसांद अगली बंदी के दिमाग में घुसती जा रही थी। मुझे यहाँ से निकलना है, और इसके लिए मैं अपने सोच से इसलिए इस्तेमाल नहीं कर सकती कि इस पर मेरे दुश्मनों की निगाहें पहरा दे रही हैं। वो मुकाबिल के रोब दाब का अपनी बेनियाजी से तोड़ करना जानती थी। इसे जामी नामी इस मछेरे की हकीकत खूब पता थी। बज़ाहिर वो एक स्मगलर था जो इधर का माल उधर और उधर का इधर करने में खूब मुहारत रखता था। दोनों तरफ इसके राब्ते और इंतजामात इतने पक्के होते थे कि आज तक एक बार भी नहीं पकड़ा गया था। वो स्मगलर से बढ़कर भी कुछ था, ये बात गिनती के चंद लोग ही जानते थे, और इन चंद लोगों में एक सोनिया भी थी। निकाल देंगे, वो कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन भारत ही क्यों जाना चाहती हो? कहीं और भी तो निकल सकती हो। और कहीं नहीं, मैं बहुत लंबे क्राइसिस से गुजरकर यहाँ तक पहुँची हूँ, और मज़ीद किसी मसले में फंसे बगैर आसान चैनल से अपने लोगों तक पहुँचना चाहती हूँ। इसलिए मेरे लिए भारत ही सबसे ज़्यादा सूटेबल है। जामी की नज़रों से घबराए बगैर वो अपने मुतालबे पर कायम रही। कल जब वो यहाँ पहुँची थी और जामी के आदमियों को कुछ ऐसे हवाले दिए थे जिनसे इसका दोस्त होना साबित होता था, तो इसे यहाँ पनाह तो दे दी गई थी, लेकिन जामी ने इससे मुलाकात नहीं की थी। इसे यही बताया गया था कि जामी फ़िलहाल मौजूद नहीं है, लेकिन वो जानती थी कि वो इसके मुतल्लिक सारी छान फटक करने के बाद इससे मिलेगा।
یہ اور بات کے ظاہر نہ کرے۔ کچھ بتاؤ کہ کن حالات سے گزر کر آ رہی ہو، تاکہ میرے پاس بھی اوپر والوں کو دینے کے لیے کوئی کارن ہو۔ یہ تجسس مصنوعی تھا، لیکن سونیا نے اس کا اظہار نہ ہونے دیا اور سنجیدگی سے اپنے محاذ کے ساتھ برف زار میں پہنچنے سے لے کر چائنیز کے ہاتھوں گرفتاری کا احوال مختصراً سنانے لگی۔ تمہیں پاکستان کے حوالے کر کے چینیوں نے ایک بار پھر ان سے بھائی چارے کا پرچار کیا ہے۔ جامی نے ہنکارا بھرا۔ وہ ایسا کرتے ہی رہتے ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ پاکستان کو تمہارے دیش پر فوقیت دی ہے۔ سونیا نے مزے سے اس کے کمزور پہلو پر ضرب لگائی، جو مؤثر ثابت ہوئی، اور جامی کی سیاہ رنگت غصے اور توہین سے مزید سیاہ پڑ گئی۔ ہم ان کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ ہمارے دوست ان سے زیادہ طاقتور اور پہنچ والے ہیں۔ بے شک۔ اب وہ تھپڑ مار کر سہلانے کا کام کر رہی تھی۔ مجھے کل کے ہنگامے کا پتہ چلا ہے۔ تم نے ان کی قید سے بھاگ کر بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ سالے اپنے زخموں کو سہلاتے پھر رہے ہیں اور بلبلاہٹ نکالنے کے لیے اس سپاہی شفیع محمد کو گرفتار کر لیا ہے جو تمہارے سیل کے باہر پڑا پہرا دیتا تھا۔ جامی کے منہ سے نکلنے والے جملوں نے ثابت کر دیا کہ وہ اس کے فرار سے متعلق تمام باتوں کی تصدیق کرنے کے بعد ہی اس کے سامنے آ کر بیٹھا ہے۔ حالانکہ اصل سزا کے حقدار وہ ہیں جنہوں نے اس احمق کو ڈیوٹی سونپی تھی۔ شاید انہوں نے سونیا خان کے بارے میں ٹھیک سے معلومات نہیں کی تھی، جو اس کی راہ روکنے کے لیے اس سیل کو کافی سمجھ لیا تھا، جہاں ان کے خیال میں کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا۔ حسین عورت اپنی جگہ خود کتنا بڑا ہتھیار ہے، یہ بات سب سے پہلے سمجھنے کی ہوتی ہے۔ جامی نے اپنے لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے اس پر ایک حریص سی نگاہ ڈالی۔ تم کب تک مجھے یہاں سے نکالنے کا انتظام کر سکتے ہو؟ سونیا نے اس کی بات اور نظریں دونوں ہی سے پہلو تہی کی اور قدرے خشک لہجے میں پوچھا، تھوڑا ویٹ کرنا پڑے گا۔ اتنے احمق وہ بھی نہیں ہے۔ تمہیں تمہاری طرف نہ پا کر وہ ادھر کا ہی رخ کریں گے تو ان کے یہاں کا رخ کرنے سے پہلے مجھے یہاں سے نکال دو نا۔ پاسبل نہیں ہے۔ 2 دن پہلے ہی ڈلیوری کی ہے، اتنی جلدی دوبارہ پھیرا نہیں لگاتے، خرچہ بڑھ جاتا ہے اور رسک بھی۔ جامی کا لہجہ یکدم خشک ہو گیا۔ اس کے پاس صبر کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ تل ابیب تک کا سفر بہرحال یہیں سے شروع ہونا تھا۔ تل ابیب جس کی فضاؤں سے نکلے ایک عرصہ گزر گیا تھا، اسے پکار رہا تھا۔ عمار جھرنے کے شفاف پانی پر نظریں ٹکائے وہ کہیں بہت دور نکلا ہوا تھا کہ ایک نسوانی آواز اسے ماحول میں واپس کھینچ لئی۔ اس نے گردن گھما کر پکارنے والے کی سمت دیکھا۔ اس کے سامنے پریوش کھڑی مسکرا رہی تھی۔ میں گھر پر گئی تھی، لیکن چچی جان نے بتایا کہ تم صبح صبح ہی گھر سے نکل چکے ہو۔ میں سمجھ گئی کہ تم یہاں ملو گے، کیونکہ ابھی بازار کھلنے کا وقت تو نہیں ہوا کہ تم دکان پر جا چکے ہوتے۔ وہ اپنے مخصوص انداز میں بولتی ہوئی اس سے کچھ فاصلے پر ایک بڑے پتھر پر بیٹھ گئی۔ ایسا کیا کام پڑ گیا تھا کہ تمہیں صبح صبح میری تلاش میں نکلنا پڑا؟ اس نے رخ موڑ کر دوبارہ بہتے پانی پر نظریں جما دی اور قدرے خشک لہجے میں پریوش سے دریافت کیا۔ اس لڑکی کی آنکھوں کی چمک اور شوخ مسکراہٹ میں کچھ ایسا تھا جو اول دن سے اسے محتاط رہنے پر اکساتا تھا، لیکن اس کے لیے اس کا گریز جیسے کوئی معنی نہیں رکھتا تھا، اور ہر بار اس سے یہ بھی تکلفی سے پیش آتی تھی جیسے وہ اس کا ہمجولی ہو۔ بات بھی شاید کچھ ایسی ہی تھی۔ اس نے آغا گل اور زرمینہ بی بی سے جتنے قصے سنے تھے، ان سے بات واضح تھی کہ بچپن ہی سے دونوں بہنوں کا ان کے گھر بہت زیادہ آنا جانا تھا۔ گلوش کم عمری میں شادی ہو کر دور چلی گئی تھی، تب بھی اس کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری رہا تھا، بلکہ مزید بڑھ گیا تھا، اور وہ اپنی تنہائی کو عمار جیسے شریف بچے سے بانٹنے کی کوشش کرتی تھی۔ گلوش اگر عمر کے تفاوت کی وجہ سے اپنی لاڈلی بہن کو بہت رعایت دیتی تھی، تو عمار اپنی سادہ فطرت کی وجہ سے اکثر اس کی بے ایمانیوں اور ہٹ دھرمیوں کو خاموشی سے سہ جاتا تھا۔ میں تم لوگوں کو رات کے کھانے کی دعوت دینے آئی تھی، تم گھر پر نہیں تھے تو یہاں چلی آئی، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بے خبری میں کام سے واپسی میں دیر کر دو اور ہم تمہاری راہ دیکھتے رہ جائیں۔ اس پر اس کی بے رخی کا کوئی اثر نہیں تھا۔ کیسی دعوت؟ اتنی تفصیل کے جواب میں وہاں محض 2 لفظی سوال تھا۔ تمہارے آنے کی خوشی میں دعوت رکھی ہے بیبے نے، احمد بھائی بھی آنے والے ہیں گلوش کو لینے کے لیے، تو بس سب ایک ساتھ مل کر کھانا کھا لیں گے۔ اس نے دعوت کا سبب بتایا، پھر بچوں کی طرح چہکتی ہوئی بولی، تمہیں پتہ ہے بیبے کھانے میں کیا کیا بنا رہی ہے؟ مجھے بھلا کیسے پتہ ہو سکتا ہے؟ جواباً اس کے لہجے میں بیزاری تھی۔ سب تمہاری پسند کے کھانے بنیں گے پگلے، پلاؤ، راجمہ، دم آلو اور گشتاپا۔ گشتاپا تو تمہیں بہت ہی پسند تھا۔ مجھے یاد ہے جب بھی کبھی بیبے گشتاپا بناتی تھی تو تمہارا حصہ ضرور نکال کر رکھتی تھی۔ وہ اسے اس ماضی کا حوالہ دے رہی تھی جس کا کوئی عکس اس کی یادداشت میں موجود نہیں تھا۔ ہاں، اسلام آباد کے ایک ہوٹل میں ایک کھایا وہ گشتاپا ضرور اسے یاد آ گیا تھا۔ وہ کوفتے نما ایک ڈش تھی جس کی گریوی بہت لذیذ اور منفرد ذائقے کی حامل تھی۔ اس نے سنا تھا کہ گریوی تیار کرنے کے لیے دودھ اور کھوئے کو ایک ساتھ خاص کشمیری مسالہ جات استعمال کیے جاتے تھے، جن کی خوشبو ہی اشتہا بڑھانے کے لیے کافی ہوتی تھی۔ ویسے پسند تو تمہیں دم آلو بھی بہت تھے، اور تم اکثر چچی جان سے فرمائش کر کے بنوایا کرتے تھے۔ وہ اور بات کہ تم سے زیادہ میں کھا جاتی تھی۔ اس کے جواب کا انتظار کیے بغیر وہ خود ہی ایک بات دوسری بات نکالتی شوخی سے ہنستی جا رہی تھی۔
ہنسنے سے اس کی رنگت مزید گلابی ہو گئی تھی۔ یہ ساری 6 سال پرانی باتیں ہیں۔ اس وقت تم مشکل سے 12-13 سال کی ہوگی، لیکن یاد سب کچھ ایسے رکھا ہوا ہے جیسے کوئی نانی اماں ہو۔ ہاں تو یادداشت تمہاری گئی ہے، کوئی میری تھوڑی گئی ہے، اس نے ترنت جواب دیا اور روانی میں مزید بولی، یوں بھی 12-13 سال کوئی اتنی چھوٹی عمر بھی نہیں ہوتی۔ گلوش کی تو 15 برس کی عمر میں شادی بھی ہو گئی تھی، تو تمہاری شادی کیوں نہیں کی تمہارے گھر والوں نے؟ وہ بے ساختہ پوچھ بیٹھا۔ میں راضی ہوتی تو کر دیتے۔ اب بھی برادری کے کئی لوگ بیبے اور ابا کو تانے دیتے ہیں کہ شادی کی عمر ہونے کے باوجود لڑکی کو ابھی تک گھر بٹھا رکھا ہے۔ وہ دونوں شاید لوگوں کی باتوں سے گھبرا جاتے، لیکن آغا جان نے سمجھایا کہ پرویش کو پڑھنے دو، ہمیں اپنی نسلوں کو سنوارنے کے لیے پڑھی لکھی عورتوں اور خصوصاً لیڈی ڈاکٹر کی بہت ضرورت ہے۔ دیکھا نہیں تھا میرے بے وقت چھٹی لے کر گھر آنے پر کتنا ناراض ہو رہے تھے، لیکن تم پر ان کی ناراضی کا کوئی اثر تو نہیں ہوا؟ ابھی تک یہیں بیٹھی ہو، چھٹیوں کے مزے لے رہی ہو۔ ایسی کوئی بات نہیں، ہنگاموں کی وجہ سے کالج بند کر دیا گیا تھا، اس لیے میں رک گئی، ورنہ آغا جان کی بات تو میرے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے۔ اس بار وہ قدرے برا مان گئی تھی۔ تمہاری اطلاع کی عرض ہے کہ میں کل صبح واپس جا رہی ہوں۔ یہ تو اچھی خبر ہے، واپس جا کر خوب دل لگا کر پڑھنا، یہ نہ ہو کہ چند دن بعد پھر کسی بہانے سے چھٹی لے کر آ جاؤ۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تمہیں لگتا ہے میں جھوٹے بہانے بناتی ہوں؟ عمار کی نصیحت پر اسے غصہ آ گیا۔ بناتی ہوگی، جبھی تو آغا جان تمہاری چھٹی لے کر آنے پر خفا ہو رہے تھے۔ اس پر پرویش کے غصے کا کوئی اثر نہیں ہوا اور بے نیازی کے اظہار کے لیے پاس پڑا ایک چھوٹا سا چکنا پتھر گھما کر پانی میں پھینکا۔ ایک تو میں تمہارے آنے کا سن کر خاص طور پر تم سے ملنے آئی تھی اور تم ہی مجھے تانے دینے لگے۔ ٹھیک ہے، اب کل جاؤں گی تو تم سب کے ناک رگڑنے تک دوبارہ ملنے نہیں آؤں گی۔ سمجھ کیا رکھا ہے پرویش کو؟ میں کوئی نالائق اور فالتو لڑکی تھوڑی ہوں جو بہانے سے پڑھائی سے جان چھڑا کر بھاگ کر گھر آ جاتی ہوں۔ غصے سے اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا، لیکن اس نے جواباً کسی معذرت کا اظہار نہیں کیا۔ وہ اٹھی اور پیر پٹکتی وہاں سے چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد وہ بھی کچھ اداس اور پسمردگی کی کیفیت میں گھرا وہاں سے اٹھ کر چل پڑا۔ پرویش کا دل دکھا کر اسے اچھا نہیں لگا تھا، لیکن یہ ضروری تھا۔ ابھی کل ہی تو بات اس کے علم میں آئی تھی کہ ماضی میں عمار اور پرویش کی نسبت طے کیے جانے پر غور ہوتا رہا تھا۔ نسبت طے پاتے ہی اس سے پہلے ہی عمار غائب ہو گیا اور اب اتنے برسوں بعد وہ واپس نہیں آیا تو برادری میں اس معاملے میں چیمگوئیاں ہونے لگی۔ کچھ لوگوں نے تو زرمینہ بی بی سے براہ راست پوچھ بھی لیا تھا کہ دونوں کی شادی کے متعلق ان کا کیا ارادہ ہے۔ زرمینہ بی بی نے سوال کرنے والوں کو فی الحال یہ کہہ کر ٹال دیا تھا کہ ابھی پرویش پڑھے ہی ہے اور عمار کو بھی معاشی طور پر سیٹ ہونے کے لیے وقت چاہیے۔ سوری پرویش، لیکن میرے پاس تمہارا دل دکھانے کے سوا کوئی دوسرا راستہ ہی نہیں۔ میں اس عجیب و غریب قسمت کا مالک شخص ہوں جس کے راہ میں محبت قدم قدم پر باہیں پھیلائے کھڑی ہوتی ہے، لیکن میں خود اس دامن کو جھٹک کر گزر جانے پر مجبور ہوں۔ وہ دل دل میں پرویش سے معذرت کرتا ہوا کب دکان پر پہنچ گیا خود اسے پتہ بھی نہیں چلا۔ گڈ مارننگ جنٹل مین، کن خیالوں میں ڈوبے چلے آ رہے ہو؟ کاؤنٹر پر بیٹھے انکل بنجامن کی آواز نے اسے چکا دیے۔ گڈ مارننگ انکل، میں بس یوں ہی کچھ سوچ رہا تھا۔ وہ انہیں اپنی سوچوں کے بارے میں کیا بتاتا؟ دماغ پر زیادہ زور مت دیا کرو، اس سے سٹریس بڑھتا ہے۔ تم جیسے ویسے ہی ٹھیک ہو، گاڈ کی مرضی ہوئی تو تمہاری میموری بھی کس دن خود بخود واپس آ جائے گی۔ جی انکل، وہ ان کی محبت و خلوص کے جواب میں اس سے زیادہ کچھ نہ کہہ سکا۔ چند دن کے اندر ہی وہ اسے بہت پسند کرنے لگے تھے۔ بقول ان کے اتنے عرصے سے کاروبار کر رہے تھے، لیکن اس جیسا محنتی اور ذہین ورکر پہلی بار ملا تھا۔ وہ کشمیری مسالہ جات اور خشک میووں کے تاجر تھے۔ بازار میں موجود ان کی دکان ایک چھوٹا سیٹ اپ تھا۔ ان کی اصل آمدنی ان اشیاء کی برآمدات سے ہوتی تھی۔ وہ اس سارے سلسلے کے حساب کتاب کو سنبھال رہا تھا اور چند دنوں میں ہی پچھلا ریکارڈ بھی اچھا خاصا مینٹین کر دیا تھا۔ انکل بنجامن اس کی کارکردگی سے بہت خوش تھے اور برملا اس کی تعریف کرتے تھے۔ میں اپنے لیے ناشتہ منگوا رہا ہوں، تمہارے لیے بھی منگوا لوں؟ میں ناشتہ کر کے آیا ہوں انکل، بی بی مجھے ناشتہ کیے بغیر گھر سے نکلنے دے سکتی تھیں؟ انہیں جواب دیتے ہوئے ہنس پڑا۔ وہ بیٹے کی محبت میں ترسی ہوئی ماں ہے ینگ بوائے۔ ہمارے مشرق کی ماؤں کے پاس اپنی محبت کے اظہار کا سب سے بڑا ذریعہ یہی ہے کہ اولاد کو مزے مزے کے کھانوں سے آسودہ کرتی رہے۔ جی یہ تو ہے۔ انکل بنجامن سے اتفاق کرتے ہوئے اس کے ذہن پر کئی یادوں نے دستک دی۔ وہ دوڑ دوڑ کر کام کرتی، ہر بچے کے لیے اس کی پسند کے مطابق صاف ستھرا صحت بخش کھانا تیار کرنے والی ماں بہت دور چلی گئی تھی، لیکن یادداشت کے خانے میں اس کے پکائے ہوئے کھانوں کی خوشبو آج بھی تازہ تھی۔ تم اپنا کام شروع کرو، میں تمہارے لیے چائے بھجواتا ہوں، انہوں نے نرمی سے اس کا شانہ تھپکتے ہوئے کہا۔ تو وہ اپنی مخصوص کرسی پر کمپیوٹر کے سامنے جا بیٹھا۔ دکان کے دیگر ملازمین بھی اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ آہستہ آہستہ وہاں گاہکوں کی آمد و رفت شروع ہو گئی۔ انکل بنجامن میٹھے لہجے والے بہت بااخلاق شخص تھے۔ ان کے لیے کوئی گاہک چھوٹا بڑا نہیں تھا۔ لاکھوں کی ڈیل کرنے والے سے لے کر چند سو کی چیز خریدنے والے تک ہر شخص کو ان سے ایسی عزت ملتی تھی کہ جو ایک بار ان سے رابطہ کر لیتا
फिर और कहीं नहीं जाता था। दोपहर के खाने तक वो बिला तत्तुल काम करता रहा। ठीक 2 बजे दुकान के बाहर क्लोज की तख्ती लगाकर शटर गिरा दिए गए। अंकल बेंजामिन का असूल था कि खाने के वक्फे में कोई डीलिंग नहीं करनी। इनका कहना था कि आदमी रोटी के लिए तो सारी भागदौड़ करता है, तो कम अज़ कम इसे वो रोटी तो सुकून से खाने के लिए मिले। दोपहर का खाना पूरे स्टाफ के लिए इनकी तरफ से होता था और वो सबके साथ मिलकर खुद भी वहीं खाना खाते थे। आज भी इसी मामूल को दोहराया गया और फिर हस्बे मामूल कहवे के दौर के साथ ही दोबारा काम शुरू हो गया। वो खुद भी दोबारा कंप्यूटर के सामने जा बैठा। मौजूदा हिसाब किताब देखने में कोई मुश्किल नहीं थी, लेकिन पुराने हिसाब मेंटेन करने में इसे खासा मुश्किल का सामना था। ज़्यादातर रिकॉर्ड रजिस्टरों पर हाथ से लिखा हुआ था और खासा गुंजलुक था, इसलिए इसे कभी कभी अंकल बेंजामिन से मदद लेना पड़ती थी। इस वक्त इसे ज़रूरत पेश आई तो रजिस्टर उठाकर काउंटर पर पहुंच गया। किसी पुराने अकाउंटेंट का लिखा हुआ हिसाब खासा पेचीदा था। अंकल बेंजामिन भी कुछ देर के लिए गौर फिक्र में पड़ गए। इनकी तरफ से जवाब का मुंतजिर वो इधर उधर नजरें दौड़ा रहा था कि दुकान की तरफ आने वाले रास्ते पर आगा गुल को आते देखा। वो अपनी सफेद छड़ी के सहारे खरामा खरामा चले आ रहे थे। आगा जान, इसने इनके सीढ़ियों पर चढ़कर दुकान तक आने से कबल खुद नीचे उतरकर इन्हें सहारा दिया। मैं कर लेता हूँ ये सब बेटे, तुम क्यों मेरी आदत बिगाड़ते हो? उन्होंने इसे टोका। मुझे आपकी खिदमत करके खुशी मिलती है आगा जान। इसने इनका हाथ नहीं छोड़ा। लेकिन मुझे इस सहारे की आदत पड़ेगी तो जीना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। इनकी बात इसके दिल पर लगी। वो जानता था कि वो क्या कह रहे हैं। वेलकम वेलकम माय डियर फ्रेंड, वेलकम। ये अम्मार के कदमों की बरकत है कि अब मुझे अक्सर तुम्हारा चेहरा दिखाई देने लगा है। बेंजामिन ने भी आगा गुल को देख लिया था और बुलंद आवाज में गर्म जोशी से इनका इस्तकबाल कर रहा था। जवान बेटे के कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा हो जाए तो बूढ़ा बाप एक बार खुद को जवान महसूस करने लगता है। मैं भी आजकल सारी कमजोरी और बुढ़ापे को भूला हुआ हूँ। आगा गुल इसे वहीं खड़ा छोड़कर आगे बढ़ गए थे और बेंजामिन से मुखातिब थे। बेटा तो तुम्हारा वाकई हीरा है, मैं बहुत खुश हूँ इसके काम से। बेंजामिन ने पूरी दयानतदारी से इसे सराहा, फिर इनकी तरफ रुख मोड़कर बोला, वहीं क्यों स्टिल हो गए यंग मैन? अंदर आओ और अपने आगा जान के लिए कुछ कहवे वगैरह का इंतजाम करवाओ। जी ज़रूर। वो जल्दी से हरकत में आया। सचमुच बहुत टैलेंटेड बॉय है। चंद ही दिनों में मेरे कई बिगड़े काम संवार दिए हैं। टैलेंटेड तो है पर डिग्री कोई नहीं इसके पास। डिग्री के बगैर इधर उधर से अपनी जहानत के बलबूते पर सीखा हुआ काम कोई अच्छी नौकरी तो नहीं दिला सकता इसे। बेंजामिन की तारीफ के जवाब में आगा गुल ने अफसोस का इजहार किया। क्या मतलब? मेरे पास काम करने से तुम इसके फ्यूचर से सेटिस्फाई नहीं हो? बेंजामिन को सदमा सा हुआ। ये बात नहीं मेरे दोस्त, मैं चाहता हूँ कि अम्मार को कहीं बाहर सेटल कर दूँ। यहाँ के हालात तुम जानते ही हो। बस अब हौसला नहीं होता कोई दुख उठाने का। दिल में यही ख्याल है कि भले नज़रों से दूर रहे लेकिन दिल को इत्मीनान तो हो के सही सलामत है। धीमे लहजे में अपने ख्यालात का इजहार करते वो बेंजामिन को कुछ परेशान से लगे। कोई प्रॉब्लम है तो खुलकर बताओ आगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ जो तुम्हें है अंदर से परेशान कर रही है। इसने हमदर्दी से पूछा। तुम्हें पता है कि हम यहाँ अपनी मर्जी से खुलकर सांस भी नहीं ले सकते। हमारी एक जुम्बश पर नज़र रखी जाती है। अमार की वापसी की खबर भी पहुँच चुकी है उनके पास और चुपके चुपके इसके बारे में इन्वेस्टिगेशन करते फिर रहे हैं। करने दो इन्वेस्टिगेशन। अमार कौन सा कोई क्रिमिनल है? बेंजामिन ने इसे तसल्ली दी। क्रिमिनल तो वो सारे भी नहीं थे जो अब तक तारीख राहों में मारे गए। हमारा सबसे बड़ा जुर्म तो मुसलमान होना और अपनी मर्जी की ज़िंदगी की ख्वाहिश रखना है। इनकी आंखों में गहरा करब था। तुम क्या चाहते हो? बेंजामिन ने जिस वक्त ये सवाल किया फ़ज़ा में कहवे की खुशबू महसूस हुई और अम्मार ने भाप उड़ाते कहवे की प्यालियाँ इन दोनों के सामने रखीं। तुम खुद क्यों लेकर आ गए यंग मैन? किसी मुलाजिम से कह दिया होता। बेंजामिन ने से टोका। मैं अपनी खुशी से अपने हाथों से बनाकर लाया हूँ। आप दोनों मेरे बुजुर्ग हैं और मुझे आपकी खिदमत करके अच्छा लगता है। इसने अदब से जवाब दिया, जिसे सुनकर बेंजामिन का चेहरा खिल उठा। गॉड ब्लेस यू माई सन। इसने दिल से दुआ दी, फिर आगा गुल से मुखातिब होकर बोला, ये लड़का खुद एक ब्लेसिंग है तुम्हारे लिए। तुम इसकी फिक्र न किया करो, वक्त खुद इसकी राहें खोलेगा। बल्कि यूँ समझो खुली गई। क्या मतलब? आगा गुल हैरान हुए। तुम्हें तो पता है मेरे बेटों का कि अब मेरे बिजनेस में कोई दिलचस्पी नहीं, इसलिए एक्सपोर्ट पर बहुत बुरा असर पड़ा है। मैं अम्मार को इस सिलसिले में ट्रेनिंग देने का सोच रहा हूँ। ज़हीन बच्चा है, जल्द काम सीख लेगा। इसके बाद देखते हैं कि इसे सिर्फ विजिट पर दूसरे कंट्रीज़ में भेजा जाए या मुस्तकिल कहीं सेटल करके वहीं से काम चलवा दें। मेरे छोटे वाले ने भी कई बरस पहले कनाडा में बैठकर काम देखा था, लेकिन अब वो कहता है पापा मुझ पर मेरे अपने काम का बहुत बर्डन है। मैं आपके बिजनेस को और नहीं देख सकता। सोचो ज़रा, जिस बिजनेस ने इन्हें पाला अब इन्हें वो बेकार लगता है। वो चाहते कि मैं भी अब इस झंझट से निकल आऊँ।
बेंजामिन को मार के सिलसिले मेरी मनसूबाबंदी बताते बताते बेटों का रवैया याद आ गया तो लहजे में उदासी घुलने लगी। आगा गुल को इन सब बातों का इल्म था, लेकिन हर बार की तरह उन्होंने इस वक्त भी बेंजामिन का दुख पूरी तवज्जो से सुना और तसल्ली भी दी। जाने दो दोस्त, तुम तो अपनी ज़िंदगी जी चुके। तुम्हारे यही शुक्र का मुकाम होना चाहिए कि बेटे अपनी ज़िंदगी में कामयाब हैं और तुम्हारी मेहनत रायगा नहीं गई। वरना कितने ही वालिदैन इस बात पर आठ आठ आंसू बहा रहे होते हैं कि जिस औलाद पर सारी ज़िंदगी लगा दी वो किसी काम की नहीं निकली। ये तो है, आई एम थैंकफुल टू गॉड कि उसने मुझे बेटों की नाकाम ज़िंदगी का दुख नहीं दिया। बेंजामिन ऐसा ही था, जल्द बहल जाने और कायल हो जाने वाला सादा मिजाज इंसान। जब तो मुआशी तफावत के बावजूद इसकी आगा गुल से इतनी गहरी दोस्ती थी। ये दोस्ती बचपन से चली आ रही थी। शायद इसकी हमदर्द फितरत ने इसे आगा गुल की मदद के ख्याल से इनके करीब किया। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस पर खुला कि इनकी शक्ल में बहुत अच्छा दोस्त और सामने मैसर आ चुका है। चुनांचे दोस्ती हमदर्दी से निकलकर बराबरी की बुनियाद पर उस्तवार हो गई। हस्बे मामूल दोनों दोस्त मिलकर बैठे तो महफिल तवील हो गई। कारोबारी मामला निपटाते हुए गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी रहा। कहवे का दौर भी 2 बार चलाया गया। वो अपना काम निपटाते गाहे बगाहे दोनों दोस्तों पर भी नजर डालता रहा। जैसे महफिल बर्खास्त होती दिखाई दी, तेजी से उठकर बाहर आया और दुकान की बुलंदी को सड़क से मिलाती गिनती की उन चंद सीढ़ियों को तय करने में इनकी मदद करने लगा। यानी तुम बाज नहीं आओगे। इस बार वो इसकी इस हरकत पर हंस दिए। जब तक मौजूद हो बिल्कुल नहीं, इसने भी कतियत से जवाब दिया। सारा मसला ही मौजूदगी का है। जिसके जल्द जुदा हो जाने का डर हो, खुद को इसका आदी बना लेने से दिल में अंदेशे जागते हैं कि बाद में अगर जो ये मुयस्सर ना हुआ तो हम कैसे ज़िंदगी गुजारेंगे। वो मलूल थे या शायद हकीकत पसंदी से काम लेना चाहते थे। इस तरह के अंदेशों में घिरा इंसान तो दुनिया की किसी नेमत से लुत्फानंदोज नहीं हो सकता, क्योंकि दुनिया की किसी नेमत के बारे में यकीन से नहीं कहा जा सकता कि वो हमारे पास हमेशा रहेगी। जब ज़िंदगी साथ छोड़ देती है तो फिर किसी और शय का क्या भरोसा। सच कहा तुमने, ज़िंदगी बड़ी जालिम है। जब मुंह मोड़ती है तो ये नहीं देखती कि किस किस का कलेजा नोच कर ले जा रही है। इनकी बेनूर आंखें दूर किसी खला में भटक रही थी। वो इनसे कुछ न कह सका, बस इनके हाथ पर अपने हाथों का दबाव डालकर एक खामोश दिलासा दिया। मेरी बेंजामिन से बात हुई है। वो अपनी ट्रांस जैसी कैफियत से जल्दी से बाहर निकले और इसे अपने बेंजामिन के दरमियान होने वाली गुफ्तगू से आगाह करने लगे। बिल्कुल ठीक, सब कुछ वैसा ही चल रहा है जैसा हमने सोचा था। वो सुनकर इत्मीनान का इजहार करने लगा। हाँ, लेकिन कभी कभी मैं दोस्त को धोखे से इस्तेमाल करने पर शर्मिंदगी महसूस करता हूँ। अगर इस काम में इंसानियत और खुसूसन मुस्लिम उम्मा की भलाई का लालच न होता तो मैं हरगिज़ भी इस सब के लिए राज़ी न होता। वो कुछ नाखुश भी थे। आप फिक्र न करें, मेरी पूरी कोशिश होगी कि मेरी ज़ात से आपके दोस्त को कोई नुकसान न पहुँचे। इसके पास भी फ़कत तसल्लियाँ ही थी। अच्छा छोड़ो इन बातों को, ये बताओ, हाजी शेर खान के यहाँ आज की दावत का तो इल्म है ना? वक्त पर पहुँच जाओगे दावत में? उन्होंने खुद ही मौजू बदल दिया। वो दोनों दुकान से उतरकर एक फुटपाथ पर खड़े थे, लेकिन गुफ्तगू का सिलसिला था कि तूली पकड़ता जा रहा था। मैं नहीं आऊँगा, आप उनसे कह दीजिए कि काम बहुत था, मेरा आना मुमकिन नहीं हो सका। उन लोगों ने बहुत मोहब्बत से बुलाया है बेटे। उन्होंने इसे समझाने की कोशिश की। जब ही नहीं जाना चाहता। वो सादे लोग हैं। मैं दावत में शिरकत करूंगा तो मेरी ज़ात से जाने कौन कौन सी उम्मीदें वाबस्ता कर लेंगे, और आप जानते हैं कि मैं एक भी उम्मीद पर पूरा नहीं उतर सकता। इसके जवाब ने एक पल के लिए चुप सा कर दिया। फिर एक ठंडी सांस भरकर बोले, ठीक कह रहे हो तुम, ठीक है, तुम शरीक ना होना, मैं बहाना बना दूंगा। वो इसका इशारा थपथपाकर वहाँ से रुखसत हो गए। वो दूर तक इन्हें सफ़ेद छड़ी के सहारे खरामा खरामा जाते हुए देखता रहा। जिंदगी ने इसे कदम कदम पर प्यार करने वालों से नवाजा था, लेकिन जुल्म यह था कि वो इसे इसके हर प्यादे से जुदा कर देती थी। जुदाई इसके मुकद्दर में लिख दी गई थी।